بچے کچھ گا رہے ہیں. لڑتے ہو گئی گم, ایک کی چونچ ایک کی دم, تب یہ سمجھ میں آئی بات, لڑنے میں ہے مات ہی مات. ایک کبوتر ایک بٹیر, لڑنے میں تھے دونوں شیر. بچوں, اب میں تمہیں ایک کہانی سناتی ہوں. بہت پہلے کی بات ہے. ایک راجا اور ایک رانی تھے. وہ یوں تو بہت خوش تھے, لیکن ان کی خواہش تھی کہ ان کے 2 بیٹوں کے علاوہ ایک بیٹی بھی ہوتی. ایک رات بڑا شدید طوفان آیا. ایک چھوٹی سی بچی محل کے دروازے پر آ کر زور زور سے چلائی, دروازہ کھولو. بچی نے کیا کہا؟ دروازہ کھولو. ارے یہ تو طوطا ہے. اچھا تو مٹھو, تم بھی سیکھنا چاہتے ہو تو میں تمہاری استانی. چلو کہو, میں ہوں مٹھو. شاباش. اور بھائی رات کو چور میری بکری لے گیا. اچھا میں چلتا ہوں, لیکن خیال رکھنا ہمیں چور کو فوراً پکڑنا ہے. بالکل چودھری صاحب, خدا حافظ. تم نے اتنی دیر کر دی. میں مٹھو کو بولنا سکھا رہی تھی. نینا, کیوں وقت ضائع کرتی ہو؟ لیکن میں یہ سنو تو, میں ہوں مٹھو. میں ہوں مٹھو. ارے واہ, کمال ہے. راجو, آج اسکول میں کیا پڑھا؟ بہت کچھ. اب میں اپنا نام بھی لکھ سکتا ہوں. شاباش بیٹا, خوب دل لگا کر پڑھا کرو. ابا, میں بھی اسکول جاؤں گی. نہیں مینا, تمہاری ماں کو گھر پر تمہاری ضرورت ہے. ابا, اس کو بھی جانے دیں. لڑکیوں کا اسکول جانا ضروری نہیں ہے. ابا, مجھے بھی جانے دیں. تمہیں تو اب کھانا پکانا اور گھر کے کام کاج سیکھنے چاہیے. لیکن میں لکھنا اور پڑھنا بھی چاہتی ہوں. کس لیے مینا؟ اب جاؤ, جا کر پانی بھر لاؤ. نینا، میں چاہتا ہوں کہ تم بھی میرے ساتھ اسکول چلو. خدا حافظ.
क्यों ना तुम स्कूल चले जाओ। हाँ ना, तुम स्कूल जाकर उस्तानी से सीखो और फिर तुम मुझे सिखा देना। क्या तोते नहीं सीखना चाहते? सीखना चाहते हैं। तो जाओ ना मिट्ठू। चलो बच्चों, अब 2 का पहाड़ा सुनाओ। एक दूनी दो, 2 दूनी 4, 3 दूनी 6, 1 दूनी 2, 2 दूनी 4, 3 दूनी। अरे ये तो हमारा तोता है। मैं हूँ मिट्ठू। अच्छा, शुक्रिया मिट्ठू। अच्छा मिट्ठू, बताओ क्या सीखा? 1 दूनी 2, 2 दूनी 4, 3 दूनी 6। चलो मैं कोशिश करूं। 1 दूनी 2, 2 दूनी 4, 3 दूनी 6, 1 दूनी 2, 2 दूनी 3 दूनी 6। मिट्ठू, मुझे आता जा रहा है। 1 दूनी 2, 2 दूनी 4, 3 दूनी 6। बिल्कुल ठीक है। 3 दूनी 6। मैं फिर दोहराती हूँ। 3 दूनी। अरे, एक मुर्गी कहाँ गई? रुको, चोर! चोर! क्या हुआ मीना? अपना चोर हमारी मुर्गी ले गया। अरे पकड़ो, चोर चोर। चोर चोर, पकड़ो पकड़ो पकड़ो, चोर पकड़ो, चोर को पकड़ो, चोर चोर, अरे चोर को पकड़ो, अरे चोर को पकड़ो, चोर को पकड़ो। अरे ये तो वही चोर है, पकड़ो पकड़ो इसको। चोर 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 चोर। शाबाश मीना, तुम्हारी वजह से चोर पकड़ा गया। क्या तुमने चोर को मुर्गी चुराते देखा था? मैंने देखा नहीं था। तो फिर तुम्हें फौरन कैसे पता चल गया? मैं गिनती कर रही थी। तुम क्या कर रही थी? मैं मुर्गियाँ गिन रही थी। वाह वाह, तुम बड़े अक्लमंद हो कि अपनी बेटी को स्कूल भेज रहे हो। हाँ, लेकिन हाँ, लड़कियों को जरूर पढ़ाना चाहिए। मेरी बेटी मुर्गियाँ पालने का कारोबार करती है। बेटा और बेटी दोनों कमाते हैं। अच्छा, शुक्र है मैंने भी स्कूल में पढ़ा है, इसलिए अपने बच्चे की बेहतर देखभाल कर सकती हूँ। अच्छा, मेरी बेटी 5 जमात तक पढ़ी है, इसलिए वो ससुराल से हमें खत भी लिख सकती है।
तमाम लड़कियों और लड़कों को प्राइमरी स्कूल जाना चाहिए और 5वीं जमात तक तो जरूर पढ़ना चाहिए। हाँ बेटी मीना, हाँ, अब कल से तुम भी स्कूल जरूर जाया करोगी। वाकई? हाँ बिल्कुल। हाँ, ये ठीक है। और उसके बाद तुम मुझे भी लिखना पढ़ना सिखा देना। और आप मुझे खाना पकाना सिखा देना। मजा आएगा, हम दोनों साथ जाएंगे स्कूल। मीना, वैसे तुम्हें किसने गिनती सिखाई? एक दोस्त ने जो स्कूल गया था। कौन है वो दोस्त? मैं हूँ मिट्ठू।